नौजवान ने नहर में छलांग लगा दी। फारूकाबाद से आपको बताते चलें, गांव ढिल्लम फारूकाबाद के नौजवान ने लिंक कैनाल क्यूबी में छलांग लगा दी। रेस्क्यू ज़राए के मुताबिक भाई के साथ झगड़े के बाद नौजवान ने छलांग लगाई। नौजवान की शिनाख्त मुबशर वल्द शहबाज अहमद उम्र 16 साल के नाम से हुई। इतला मौसूल होते ही रेस्क्यू कंट्रोल ने फौरन एमरजेंसी गाड़ी रवाना कर दी। रेस्क्यू 1122 की गोताखोर टीमों ने फौरन रिस्पांस करके तलाश का अमल शुरू कर दिया। आगे बढ़ेंगे, आपको बताते चले, मोहम्मद असगर गुपांग की रिपोर्ट के मुताबिक 2 रोज़ कबल तशद्दुद से कत्ल होने वाले हाफिज मोहम्मद आबद, जिस रस्ते में पकड़कर चोरी का इल्ज़ाम लगाकर बेदर्दी से तशद्दुद करने वाले लोगों के खिलाफ FIR तो हो गई, लेकिन इस FIR में हक़ाइक़ सामने आने लगे। हाफिज मोहम्मद आबद की वालदा ने पुलिस पर इल्ज़ाम लगाया कि मेरे बेटे मोहम्मद खालिद को ज़बरदस्ती अंगूठा लगाकर मुद्दई बनाया गया, लेकिन मैं मुद्दई बनना चाहती हूँ। हाफिज मोहम्मद आबद में मेरे जिगर के टुकड़े थे। हाफिज मोहम्मद आबद के भाई मोहम्मद खालिद ने वीडियो बयान जारी करते हुए कहा कि थाने से मुंशी मुझे ज़बरदस्ती घर से ले गया और वहाँ ज़बरदस्ती मुझसे अंगूठे लगवा लिए गए। FIR पहले उन्होंने दी हुई थी। मैं ज़हनी मरीज़ हूँ और मैं मुद्दई नहीं बनना चाहता। मुझे खौफ है कि ये ज़बरदस्ती मुझसे सुलह करवा लेंगे और मेरी माँ मुद्दई बनना चाहती है, लिहाजा मेरी अल्लाह हुक्काम से अपील है कि मेरी माँ को मुद्दई बनाया जाए और असल मुलजिमान के खिलाफ कार्रवाई की जाए। और आज 4 बजे मकतूल हाफिज मोहम्मद आबद के चचा मोहम्मद शफी, जो मकतूल के ससुर भी थे, सदमा बर्दाश्त ना करते हुए इंतकाल कर गए और मकतूल के वर्सा को बड़ा सदमा पहुंचा। अल्लाह ताला मजलूमों पर रहम करे। मैंने खालिद है मेरे भिरा ते तशद्दुद कीते ने आली वहन दे विच जन्ना मैं कोई तो ज़बरदस्ती जन्ना चाह गए उतना कर शायद मुंशी चाह गए मैं को थाने दे विच उतना पहले FIR जन्ना थई पई है उतना मैं ते मेरे जना अंगूठे मरा ने मैं ज़हनी जन्ना टेंशन दा मरीज हाँ, बीमार हाँ, मैं क्या सुने, लिहाजा मैं नहीं मुद्दई बनना चाहता, मेरी वालदा मुद्दई बनना चाहती है। FIA इमिग्रेशन की सियालकोट एयरपोर्ट पर कार्रवाई। शिफ्ट इंचार्ज इमरान शौकत ने जाली पासपोर्ट पर सफ़र करने वाले मुसाफिर को ऑफलोड कर दिया। मोहम्मद रहमान खलीक नामी मुसाफिर बैनुल अक़वामी परवाज़ से पुर्तगाल जा रहा था। मुसाफिर की जानिब से पेश किया जाने वाला पुर्तगाल का पासपोर्ट जाली निकला। मुलजिम का ताल्लुक गुजरात से है। बाद अज़ा मुलजिम को कानूनी कार्रवाई के लिए FIA एंटी ह्यूमन ट्रैफिकिंग सर्कल गुजरात मुंतकिल कर दिया गया। साहिवाल से आपको बताते चले, DHQ टीचिंग अस्पताल मेडिकल वार्ड नंबर 2 में सिक्योरिटी गार्ड्स और वार्ड सर्वेंट की अस्पताल में खुल्लम खुल्ला बदमाशियां जारी हैं। मुतल्लिका MS की मुसलसल हथरदमी की वजह से अवाम परेशान। अल्लाह हुक्काम से नोटिस का मुतालबा कर दिया। तफसीलात के मुताबिक DHQ टीचिंग अस्पताल में मेडिकल वार्ड नंबर 2 में सिक्योरिटी गार्ड्स और वार्ड सर्वेंट के अस्पताल में खुल्लम खुल्ला बदमाशियां जारी हैं। मुतल्लिका MS की मुसलसल हथरदमी से अवाम परेशान है। अस्पताल में आए हुए मरीजों के साथ खवातीन से बदतमीजी गार्ड्स और वार्ड सर्वेंट ने वतीरा बना लिया है। आने वाली खवातीन से पैसों की डिमांड और बदतमीजी से अस्पताल में रहना मुहाल कर दिया गया। गरीब आवाम महंगाई के मारे सरकारी अस्पताल का रुख करते हैं, लेकिन अस्पताल के स्टाफ के ऐसे रवैये से अवाम में तशवीश की लहर। आला हुकाम से नोटिस लेने का मुतालबा कर दिया। लाहौर से आपको बताते चले, हमारे रिपोर्टर खुरम शहजाद की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा और हल्का PP 164 की जान और शान और साबिका मुशीर वज़ीर आला पंजाब चौधरी अब्दुल रशीद भट्टी को चिनार बाग सोसाइटी रायविंड रोड लाहौर का सदर बनने पर और उनके चीफ कोऑर्डिनेटर और सियासी समाजी रहनुमा मलिक फ़खर हुसैन खोखर और रिटायर्ड एक्साइज इंस्पेक्टर चेयरमैन की जानिब से मुबारकबाद दी गई और फूलों का बुक्का पेश किया गया। और चौधरी अब्दुल रशीद भट्टी ने आने वाले तमाम मेहमानों का तहे दिल से शुक्रिया अदा किया और इस अज़म का इजहार किया कि मैं हमेशा की तरह अब भी अपनी सोसाइटी और अपने हल्के की आवाम के फलाह के लिए काम करूँगा। बहावलपुर से आपको बताते चलें, डिस्ट्रिक्ट ब्यूरो चीफ अजमल जबील की रिपोर्ट के मुताबिक तहसील अहमदपुर शर्किया के इलाके हथेजी मोमना खातून इस्लामिक पब्लिक स्कूल में सहाफ़त कोर्स मुनक्किद हुआ, जिसमें बोलना और लिखना सीखिए और सहाफ़त कोर्स कामयाबी से इख्तिताम पजीर। तहसील अहमदपुर शर्किया के इलाके हथेजी मोमना खातून इस्लामिक पब्लिक हाई स्कूल हथेजी तहसील अहमदपुर शर्किया ज़िला बहावलपुर में एक अहम और मुफीद कोर्स बोलना और लिखना सीखे इनकाद पजीर हुआ। नीज़ सहाफ़त कोर्स सहाफ़ी हजरात के लिए मुनक्किद हुआ, जिसमें इंटरव्यू निगारी, सफ़रनामा, कॉलम नवेसी,
اداریہ نویسی، خبر نگاری اور تحت الفظ خوانی کے اہم اسلوب اور بنیادی اصول و ضوابط کی تعلیم دی گئی اور ان کی عملی مشق بھی کروائی گئی۔ تعلیم تربیت کے طریقے پر تفصیلی لیکچرز دیے گئے۔ مذکورہ کورس کے ٹرینر ڈاکٹر مفتی منور حسین، ایڈوکیٹ ہائی کورٹ استاد جامعۃ الرشید کراچی تھے۔ کورسز مولانا محمد احمد گھلو صاحب، مینیجنگ ڈائریکٹر مومنہ خاتون اسلامک پبلک اسکول ہتھیجی، تحصیل احمد پور شرقیہ کے زیر انتظام منعقد کروائے گئے۔ مولانا احمد گھلو صاحب اسکول میں ایک پروکار تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں استاد محترم حضرت مولانا رحیم بخش، مولانا حماد اللہ، حافظ مشتاق احمد گھلو، الحاج سراج احمد پرہیار، خان عمران خان، صدر انجمن تاجران ہتھیجی، ملک عبید الرحمان، ایڈوکیٹ ہائی کورٹ لاہور، طارق ڈھول، مولانا خضر حیات بلوچ، ملک عابد ڈھول، حافظ سیف الرحمان، قاری سلیم سمیجہ سمیت ملک ندیم سٹھار نے شرکت کی۔ اور بہاولپور سے ہی آپ کو بتاتے چلے، اجمل شبیل کی رپورٹ کے مطابق احمد پور شرقیہ کی سب تحصیل اچ شریف شمس محل غوث العظم ہاؤس میں ذوالفقار علی بھٹو کی برسی منائی گئی۔ ذوالفقار علی بھٹو کی برسی پر عوام کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ سابق ایم پیپلز پارٹی کے ڈویژنل صدر مخدوم سید علی حسن گیلانی نے صحافیوں سے بات چیت کرتے ہوئے کہا، امریکہ کی تو بات ہی نہ پوچھیں، وہ تو بہادر سرکار ہوئے، لیکن چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب نے بطور وزیر خارجہ دن رات محنت کر کے پاکستان کو آئسولیشن سے نکالا ہے، پاکستان کو گلوبل ولیج میں لے آئے ہیں۔ آج پاکستان نے جو مدعا اٹھایا ہے انوائرمنٹ چینج کا، پوری دنیا نے اسے تسلیم کیا ہے۔ آج آپ دیکھ رہے ہیں بے وقتی بارشیں ہو رہی ہیں، معاملات خراب ہیں، اس میں پاکستان کا کوئی قصور نہیں ہے، کیونکہ بہت ساری باتیں ہو سکتی تھیں۔ آج ہم یہاں پہ شہید قائد عوام ذوالفقار علی بھٹو صاحب کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے اکٹھے ہوئے ہیں۔ آج پاکستان پیپلز پارٹی تحصیل احمد پور شرقیہ کے لوگ، پاکستان پیپلز پارٹی کے عہدیدار، پاکستان پیپلز پارٹی کے جالے آج تجدید عہد کرنے کے لیے اکٹھے ہوئے ہیں۔ انشاءاللہ ذوالفقار علی بھٹو نے عوام کو جینے کا حق سکھایا، بولنا سکھایا۔ عمران خان آج شہید قائد عوام ذوالفقار علی بھٹو کی مثالیں دیتا ہے، وہ تو جوتی کے برابر بھی نہیں بن سکتا۔ ذوالفقار علی بھٹو تو عوام کی خاطر جیتا تھا، عوام کی خاطر مرتا تھا، یہ تو جیل جانے کے لیے ہی تیار نہیں، اپنے آپ کو آئین سے بالاتر سمجھتا ہے، قانون سے بالاتر سمجھتا ہے، لیکن پاکستان پیپلز پارٹی شہید قائد عوام ذوالفقار علی بھٹو کے افکار کے مطابق آئین کی حکمرانی چاہتی ہے، قانون کی حکمرانی چاہتی ہے، پارلیمنٹ کی سپرمیسی چاہتی ہے، تو ہم قانون کے ساتھ کسی کو کھلواڑ نہیں کرنے دیں گے۔ انشاءاللہ آج سپریم کورٹ نے انتخابات کا اعلان کر دیا ہے، پاکستان پیپلز پارٹی تو عوام کی جماعت ہے، ہر وقت تیار ہے۔ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب کا پیغام گھر گھر پہنچائیں گے اور پاکستان پیپلز پارٹی کے امیدواروں کو، کینڈیڈیٹس کو پورے پنجاب میں کامیاب کرائیں گے۔ نعرہ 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 بھٹو، نعرہ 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 بھٹو۔ 4 اپریل کا دن یوم سیاہ کے دن پہ جمہوری لوگ پاکستان میں مناتے ہیں۔ آج شہید قائد عوام ذوالفقار علی بھٹو صاحب کی برسی پورے پاکستان میں عقیدت و احترام کے ساتھ منائی جا رہی ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی وہ جماعت ہے جو آئین کی خالق جماعت ہے۔ آج شہید ذوالفقار علی بھٹو زندہ ہے کا نعرہ لگتا ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ شہید ذوالفقار علی بھٹو نے اسلامی بلاک بنا کے اپنی مثال آپ قائم کی، پوری دنیا میں اسلامی ممالک کے رہنما کے طور پہ ابھرے۔ جو 2 لخت پاکستان ہوا تھا اس کو یکجا کیا، اکٹھا کیا،
मेरे पैदा होने से पहले जुल्फकार अली भुट्टो साहब ने इस मुल्क का आइन भी बना लिया था। हम तो उन लोगों में से हैं जो आइन के बाद पैदा हुए हैं, लेकिन क्योंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वाहिद जमात है जो आइन की खालिक जमात है, जो अवाम की जमात है, जो किसान मजदूर की जमात है। और जुल्फकार अली भुट्टो शहीद ने कश्मीर के मसले के ऊपर पीपल्स पार्टी की बुनियाद रखी। कश्मीर का सौदा इमरान खान भी करना चाहता था और भी बड़े लोग करना चाहते थे, लेकिन जब तक पाकिस्तान एटॉमिक ताकत है, शहीद जुल्फकार अली भुट्टो ने एटम बम की दाग बेल रख के इस मुल्क की सरहदों को नाकाबिले तस्खीर बना दिया। शहीद रानी मोहतरमा बेनजीर भुट्टो ने पाकिस्तान में मिसाइल टेक्नोलॉजी अपनी पाक अफवाज को दे के उनके हाथ मजबूत किए। अब नौजवानों का दौर है। आज चेयरमैन बिलावल भुट्टो की सूरत में हम शहीद कायदे अवाम जुल्फकार भुट्टो की तस्वीर देख रहे हैं। नारे भुट्टो, नारे भुट्टो, जिए जिए भुट्टो। बतौर सैयद अली हसन गिलानी साहब, बतौर वजीर खारजा जो इमरान खान सरकार ने पाकिस्तान को आइसोलेट कर दिया था, तन्हाई का शिकार कर दिया था, अपने दोस्त ममालिक से भी दूर कर दिया था। सऊदी अरब भी पाकिस्तान से बात करने को तैयार नहीं था, चीन भी बात करने को तैयार नहीं था। आगे बढ़ेंगे। अहमदपुर शर्किया से आपको बताते चले, अजवल छबील की रिपोर्ट के मुताबिक अहमदपुर शर्किया के इलाके मुबारकपुर में आज PP 251 में साबिक MPA सरदार खालिद महमूद बाबर वार्न ने बीबी मरियम नवाज के हुक्म पर यूथ मेंबरशिप दफ्तर का इफ्तिताह कर दिया। इफ्तिताह से पहले दुआ करवाई गई और अपने हाथ से यूथ मेंबरशिप की और हल्का PP 251 की यूथ वर्करों ने शिरकत की और बीबी नवाज शरीफ जिंदाबाद, सरदार खालिद महमूद बाबर वार्न जिंदाबाद के नारों से दफ्तर गूंज उठा। साबिक MPA सरदार खालिद महमूद बाबर ने मीडिया से बातचीत करते हुए कहा, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सब तो पहले मैं अपनी क़यादत का शुक्रगुज़ार हूँ कि उन्होंने हमें इस काबिल समझा कि मेरी ड्यूटी लग गई PP 251 में कि मेंबर यूथ के जो है उनके फार्म फिल करने के लिए और मेंबरशिप तकसीम करने के लिए और मेंबर की तादाद इस यूथ में शामिल करने के लिए हमने मरियम बीबी की क़यादत पे एतमाद करते हुए उनके हुक्म पर इस दफ्तर का इफ्तिताह किया है। और हमारे PP 251 के तमाम मुस्लिम लीगी कारकुनों ने इसमें भरपूर तरीके से शिरकत की और जैसा कि आपने देखा कि ये हमने इस दफ्तर का इफ्तिताह भी किया और मेंबरान से ये फार्म फिल कराया और मैंने खुद भी फिल किए हैं उनके और मैंने तस्दीकी दस्तखत भी किए हैं। और इंशाअल्लाह पहले भी ये PP 251 मुस्लिम लीग का कर रहा है और मियाँ नवाज शरीफ के साथ हम रहेंगे इंशाअल्लाह। और आपने देखा कि आइंदा भी हम इस तरह 251 में साबका रिवायत के मुताबिक कामयाबी हासिल करेंगे और इंशाअल्लाह मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ को पाकिस्तान में लाकर दोबारा मुल्क को तरक्की की राह पर गामजन करेंगे और दोबारा वज़ीर आज़म बनाएंगे इंशाअल्लाह। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ जिंदाबाद, मोहम्मद नवाज शरीफ जिंदाबाद, बीबी मरियम नवाज जिंदाबाद, चारों सूबों की आवाज़ मरियम नवाज, चारों सूबों की आवाज़ मरियम नवाज, मेरी आवाज़ मेरी आवाज़ मरियम नवाज, मेरी आवाज़ मेरी आवाज़ मरियम नवाज, खालिद महमूद वारो जिंदाबाद, सरदार खालिद महमूद वारो जिंदाबाद। देखो देखो कौन है, देखो देखो कौन है। बहावलपुर से आपको बताते चलें, डिस्ट्रिक्ट ब्यूरो चीफ अजमल छबील की रिपोर्ट के मुताबिक तहसील अहमदपुर शर्किया के इलाके हथेजी मोमना खातून इस्लामिक पब्लिक स्कूल में सहाफ़त कोर्स मुनक्किद हुआ, जिसमें बोलना और लिखना सीखिए और सहाफ़त कोर्स कामयाबी से इख्तिताम पजीर। तहसील अहमदपुर शर्किया के इलाके हथेजी मोमना खातून इस्लामिक पब्लिक हाई स्कूल हथेजी तहसील अहमदपुर शर्किया ज़िला बहावलपुर में एक अहम और मुफीद कोर्स बोलना और लिखना सीखे इनकाद पजीर हुआ। नीज़ सहाफ़त कोर्स सहाफ़ी हजरात के लिए मुनक्किद हुआ, जिसमें इंटरव्यू निगारी, सफ़रनामा, कॉलम नवेसी, इदारिया नवेसी, ख़बर निगारी और तहतुल फ़ज़ ख़्वानी के अहम उसलूब और
بنیادی اصول و ضوابط کی تعلیم دی گئی اور ان کی عملی مشق بھی کروائی گئی۔ تعلیم تربیت کے طریقے پر تفصیلی لیکچرز دیے گئے۔ مذکورہ کورس کے ٹرینر ڈاکٹر مفتی منور حسین ایڈوکیٹ ہائی کورٹ استاد جامعۃ الرشید کراچی تھے۔ کورسز مولانا محمد احمد گھلو صاحب مینیجنگ ڈائریکٹر مومنہ خاتون اسلامک پبلک اسکول ہتھیجی تحصیل احمد پور شرقیہ کے زیر انتظام منعقد کروائے گئے۔ مولانا احمد گھلو صاحب اسکول میں ایک پروکار تقریب کا انعقاد کیا گیا جس میں استاد محترم حضرت مولانا رحیم بخش، مولانا حماد اللہ، حافظ مشتاق احمد گھلو، الحاج سراج احمد پرہیار، خان عمران خان، صدر انجمن تاجران ہتھیجی، ملک عبید الرحمان ایڈوکیٹ ہائی کورٹ لاہور، طارق ڈھول، مولانا خضر حیات بلوچ، ملک عابد ڈھول، حافظ سیف الرحمان، قاری سلیم سمیجہ سمیت ملک ندیم سٹھار نے شرکت کی۔ نور سے سینوں کو روشن کیجتے، تیری نصرت کو قدر سامین حوصلہ پیدا کیجیے۔ تیرے نام سے کو یہ حکم ہے کہ یہ باطل سے ٹکرانے کا مسلمانوں کو یہ حکم ہے۔ پھر دیکھیے اللہ کی رحمت کیسے نازل ہوتا ہے، پھر دیکھیے کفر پر لرزہ کیسے طاری ہوتا ہے، پھر دیکھیے مادیت پر روحانیت کیسے غالب ہوتے ہیں، پھر دیکھیے مشکلیں کیسے میں آ جائیے اور اللہ کے سامنے ہاتھ اٹھا دیجئے، رو رو کر مانگیے، بار بار مانگیے، پھر دیکھیے اللہ کی رحمت کیسے نازل ہوتی ہے، پھر سارے خیال کریں گے کہ ہم پسماندہ تیرے نام سے۔ سب سے پہلے آپ کو بتاتے چلے سیکریٹری ایگریکلچر مارکیٹنگ پنجاب محترمہ سیدہ کلثوم نے ضلع اکاڑہ کی زرعی منڈیوں کا اچانک وزٹ کیا۔ چودھری محمد مقصود احمد جٹ ممبر پنجاب ایگریکلچرل مارکیٹنگ ریگولیٹری اتھارٹی پیمرا، غلام جیلانی EADA سیکریٹری مارکیٹ کمیٹی جاوید اقبال ہمراہ تھے۔ مارکیٹ کمیٹی اکاڑہ پہنچنے پر چودھری محمد مقصود احمد جٹ اور عملہ نے پھولوں کا گلدستہ پیش کیا اور سٹاف کا تعارف کروایا۔ سیکریٹری نے دفتر کی صفائی اور نظم و ضبط کی تعریف کی۔ محترمہ نے رینالہ خرد منڈی کا معائنہ کیا۔ بعد ازاں گلہ منڈی اکاڑہ، نیو گلہ منڈی اکاڑہ، پرانی سبزی منڈی دیپالپور، انٹرنیشنل سبزی منڈی دیپالپور، آلو منڈی اکاڑہ، نان فنکشنل منڈی گگیرا کا وزٹ کیا۔ انہوں نے غلام جیلانی EADA کو ہدایت کی کہ گلہ منڈی اکاڑہ میں پلیٹ فارم چار دیواری کی تعمیر پر فوری توجہ دی جائے۔ سبزی منڈی دیپالپور میں خستہ حال شیڈز کو بہتر کیا جائے۔ مارکیٹ کمیٹی کے عملہ کو ہدایت جاری کی کہ دوران ڈیوٹی یونیفارم میں کام کریں۔ انہوں نے علی منڈی گگیرا کو فنکشنل کرنے پر زور دیا۔ بصورت دیگر متبادل استعمال پر تجاویز پر غور کریں۔ انہوں نے ضلع اکاڑہ کی زرعی پیداوار اور فصلات پر معلومات حاصل کی۔ مارکیٹ کمیٹی نے جو قرض کی تفصیلات حاصل کی۔ چودھری محمد مقصود احمد جٹ چیئرمین پوٹیٹو ریسرچ نے کہا کہ پیمرا افسران منڈیوں کے وزٹ جاری رکھیں گے تو منڈیوں کا معیار اور عملہ کی کارکردگی بہتر ہوگی۔ وہاڑی سے آپ کو بتاتے چلے محمد رمضان عرف ناصر کھوکھر کی رپورٹ کے مطابق ضلع وہاڑی کے چوڑی بازار میں عوام خرید و فروخت عید کے لیے شاپنگ کرنے کے لیے پریشان۔ وہاڑی شہر چوڑی بازار میں دکانداروں نے اپنی سجاوٹ کی خاطر پورا بازار بند کر رکھا ہے۔ اس چوڑی بازار میں پریشانی کا سامنا کر کے اپنی عزت کو محفوظ کیسے کیا جائے؟ عوام کی اپیل ہے بازار میں خصوصی طور پر سیکیورٹی کا انتظام کیا جائے۔ ہماری AC اور DCO سے اور تھانہ سٹی وہاڑی SHO امجد صدیق سے درخواست ہے کہ مہربانی کر کے عوام کے جان و مال اور عزت کی حفاظت کرنا ان کی ذمہ داری ہے۔ دکانداروں کے غیر قانونی تجاوزات ختم کروا کر عوام کے عید کے موقع پر بازار کو صاف ستھرا رکھیں تاکہ عوام کو بازار میں کسی قسم کی پریشانی کا سامنا نہ ہو۔ موڑ کھنڈا سے مہر عبد الغفور کی رپورٹ کے مطابق نواحی گاؤں بندے کی جاگیر میں دن دہاڑے قتل کی لرزہ خیز واردات۔ زمین کا ٹھیکہ مانگنے پر گاؤں کے چودھری نے نوجوان کو ڈنڈے مار مار کر موت کی نیند سلا دیا۔ نواحی گاؤں بندے کی کے چودھری عبد الوحید عرف بھیدا قوم ایوان نے اسی گاؤں کے مجاہد ایوان سے
ज़मीन के ठेके की रकम लेनी थी, जिसे अपने घर बुलाकर तल्ख कलामी की। मुजाहिद ऐवान को अपने नाजायज़ मुतालिबा ठेका ज़मीन पर उकसाते रहे। जब मुजाहिद ऐवान ने सख्ती से इनकार किया तो अब्दुल वहीद ऐवान ने मुजाहिद ऐवान को अपने बेटों फैसल यासर वलीद के साथ मिलकर अपने घर में यरगमाल बना लिया और रस्सी के साथ बांध कर पहले वहशियाना तशद्दुद का निशाना बनाया, जिस पर वो ना माना तो सीने पर 12 बोर रिवॉल्वर का फायर मार दिया, जिससे नौजवान मुजाहिद ऐवान मौका पर जान की बाजी हार गया। बाद अब्दुल वहीद ऐवान ने अपने आप को बेगुनाह साबित करने के लिए चोरी का बहाना बनाकर शोर कर दिया। मुजाहिद ऐवान चोरी करने आया था, ताहम अहले इलाका का कहना था कि मकतूल मुजाहिद ऐवान इंतहाई ईमानदार शरीफ इंसान था, ज़मीन का मालिक, अच्छी ज़िंदगी बसर कर रहा था, जिसने गुज़िश्ता रात लोगों के साथ मिलकर नमाज अदा की। ताहम अब्दुल वहीद ऐवान ने पैगाम भेजकर अपने घर बुलाया था कि मेरी बात सुनो। मकतूल मुजाहिद ऐवान भी अपने घर बता कर गया था, मैं अब्दुल वहीद ऐवान के घर जा रहा हूँ। किसी को भी इस बात का अंदाज़ा नहीं था कि अब्दुल वहीद इस हद तक जा सकता है। दर असना SHO थाना बड़ा घर ने तमाम मुलजिमान गिरफ्तार कर लिया। मजीद तफ्तीश का सिलसिला जारी है। लवाहिकीन की DPO ननकाना वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी से इंसाफ की अपील, कातिलों को इबरतनाक सजा दी जाए। और आपको बताते चलें, ब्यूरो चीफ अब्दुल हफीज़ आसम की रिपोर्ट के मुताबिक नवाही गांव भोया असल में गुज़िश्ता रोज़ एक नामालूम वेल ड्रेस चौधरी टाइप मोटरसाइकिल सवार फराडिया जामिया मस्जिद चिरागदीन के इमाम मस्जिद कारी हारून को पूरे गांव को इफ्तारी करवाने का झांसा देकर सुपर स्टोर के मालिक और कसाब को 1 लाख से जायद का टीका लगाकर रफू चक्कर हो गया। जामिया मस्जिद चिरागदीन के इमाम मस्जिद कारी हारून ने हमारे नुमाइंदे को बताया कि गुज़िश्ता रोज़ नामालूम मोटरसाइकिल सवार मस्जिद में आया और कहा कि वो आपकी मस्जिद में इफ्तार डिनर करवाना चाहता है। आप आसपास की मसाजिद में भी ऐलानात करवा दें, क्योंकि मैं एक बड़ी इफ्तारी करवाना चाहता हूँ। कारी हारून ने शेड्यूल के मुताबिक पहले अपनी मस्जिद में बाद अज़ा दीगर मसाजिद में ऐलानात करवा दिए। इसने कारी को साथ लेकर बाजार में इफ्तारी का सामान खरीदना शुरू कर दिया। सबसे पहले एक दुकानदार से 30 किलो खजूरें खरीद कर रकम अदा की और मस्जिद में पहुँचा दी। बाद अज़ा एक कसाब को देगों के लिए 60 किलो मुर्गी के गोश्त का ऑर्डर दे दिया और चावल, घी और दीगर मसालाजात के लिए बहुत बड़े उसामा जनरल स्टोर पर पहुंचा और कमो बेश 1 लाख रुपए से जायद मालियत का सौदा सलफ निकलवा कर जेब में हाथ डालकर 5-5 हज़ार के नोट निकाल कर दुकानदार को झलकी देकर जेब में डाल दिए और कहा कि कितना बिल हो गया। दुकानदार ने कहा कि बिल अभी बनाता हूँ। इसने कहा आप बिल बनाए, जब तक हम सामान मस्जिद में पहुँचा कर देगे पकाना शुरू करते हैं। इसने आधे से ज़्यादा सामान अपनी बाइक पर लोड कर लिया और रास्ते में कसाब से कहा कि कितना गोश्त तैयार हो गया। तो इसने कहा चौधरी साहब अभी 30 किलो तैयार हुआ है। इसने कहा कि हमें इतना ही दे दें, हम देगे पकाना शुरू करके बाकी गोश्त बाद में ले जाते हैं। कारी साहब जब मस्जिद पहुंचे तो इसी स्ना में फ्रॉडिया शख्स सामान समेत रफू चक्कर हो गया। साहिवाल से आपको बताते चलें, ब्यूरो चीफ मलिक इश्तियाक अहमद की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ज़िला साहिवाल के नायब सदर बिलाल गुलजार की मेज़बानी में एक शानदार सैर अफरोज़ इफ्तारी का अहतमाम। तफसीलात के मुताबिक गुज़िश्ता शाम पीपल्स पार्टी के ज़िले नायब सदर बिलाल गुलजार के ज़ेर अहतमाम और मेज़बानी में एक पुरवकार तकरीब और सैर अफरोज़ इफ्तारी का अहतमाम किया गया। ये तकरीब ज़िले सदर मोहम्मद ज़की चौधरी की सदारत में हुई, जिसमें पीपल्स पार्टी के रहनुमा चौधरी शफकत जावेद और टिकट होल्डर चौधरी सरमद शफकत ने बतौर मेहमान ख़ुसूसी शिरकत की। इस मौका पर दौरान खिताब चौधरी मोहम्मद ज़की, चौधरी शफकत जावेद और सरमद शफकत ने कहा कि हमें फ़ख्र है कि हम पीपल्स पार्टी के वर्कर और शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो और शहीद बेनज़ीर भुट्टो के अदना सिपाही हैं और हमारी निस्बत उन अजीम लीडरों से है जिन्होंने अवाम को सियासी शऊर देकर सियासत को वडेरों और सरमायादारों के डेरों और डाइनिंग रूमों से निकाल कर गली मोहल्लों तक पहुंचाया। और चौधरी सरमद शफकत ने मज़ीद कहा कि ताकत से आइंदा इंतखाबात में इंशाअल्लाह कामयाब होकर शहर की तामीर और तरक्की के लिए मिसाली किरदार अदा करूँगा और अवामी ताकत से मुल्क के आइंदा वज़ीर आज़म बिलावल भुट्टो ज़रदारी होंगे। इस शानदार इफ्तार पार्टी में पीपल्स पार्टी की तंजीमों और विंग्स के ओहदेदारों ने भी खुसूसी शिरकत की, जिसमें सिटी सदर शेख यासर रऊफ़, मोहम्मद सलीम भट्टी, हैदर अली भट्टी, फारूक बाजपा, जुहेब जट, राहील अकरम, रज़ा हुसैन, मलिक आशिक हुसैन, सजाद रज़ा, सैयद ज़फ़र शाह, मियाँ इफ्तिखार, मुश्ताक अहमद भट्टी, सुहेल ऐवान के अलावा सैकड़ों लोगों ने शिरकत की और शानदार इफ्तार पार्टी करवाने पर मेज़बान बिलाल गुलजार का शुक्रिया अदा किया और आखिर में लंगर का वज़ी एहतमाम किया गया।
ضلع انتظامیہ شیخوپورہ ناجائز منافع خوروں اور ذخیرہ اندوزوں کے خلاف ان ایکشن ضلع بھر میں ذخیرہ اندوزوں اور ناجائز منافع خوروں کے گرد گھیرا مزید تنگ کر دیا۔ اشیاء خرد و نوش کی ذخیرہ اندوزی کی خفیہ اطلاعات پر ضلع انتظامیہ کے تمام متعلقہ افسران متحرک ہو گئے۔ سیکریٹری محکمہ خوراک اور ڈپٹی کمشنر سرمد تیمور کی ہدایت پر اسسٹنٹ کمشنر مرید کے زینب طاہر اور ڈپٹی ڈائریکٹر فوڈ لاہور کی بڑی کارروائی۔ اسسٹنٹ کمشنر مرید کے زینب طاہر کا ڈپٹی ڈائریکٹر فوڈ لاہور اور محکمہ خوراک کے افسران کے ہمراہ جی ٹی روڈ پر واقع سٹار فلور مل پر چھاپا۔ سٹار فلور مل کے 4 مختلف گوداموں سے ناجائز طور پر ذخیرہ کیے گئے 50 کلو والے چینی کے 3000 تھیلے برآمد۔ مل مینیجر چینی کی خریداری کا ریکارڈ یا ٹرائل پیش کرنے میں ناکام۔ اسسٹنٹ کمشنر مرید کے زینب طاہر نے چینی کے تمام گوداموں کو سیل کر دیا۔ سٹار فلور مل کے مالک کے خلاف چینی کی ناجائز منافع خوری پر FIR درج کر دی گئی۔ ضلع بھر میں ذخیرہ اندوزوں اور ناجائز منافع خوروں کے خلاف بلا تفریق کارروائیاں جاری رہیں گی۔ مصنوعی مہنگائی کے ذمہ داروں کے خلاف قانون کے مطابق کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ عوام کو کسی صورت بھی ناجائز منافع خوروں کے رحم و کرم پر نہیں چھوڑا جا سکتا۔ عوام کو مقرر کردہ نرخوں پر اشیاء ضروریہ کی دستیابی میں غفلت یا کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی۔ شہریوں کا مفاد سب سے زیادہ عزیز ہے، منافع خور مافیا کو منمانی نہیں کرنے دیں گے۔ اسسٹنٹ کمشنر مرید کے زینب طاہر کی گفتگو۔ شہریوں کے مفادات کا پورا تحفظ کریں گے، اسسٹنٹ کمشنر مرید کے زینب طاہر۔ پتوں کی سے آپ کو بتاتے چلے، رانا غلام نبی کی رپورٹ کے مطابق DPO قصور طارق عزیز سندھو عوام کو سستے آٹے کی فراہمی کے لیے دن رات کوشاں۔ DPO قصور نے DSP آفس پتوکی میں کھلی کچہری کا انعقاد کیا، شہریوں کے مسائل سنے اور ان کے حل کے لیے موقع پر احکامات جاری کیے۔ کھلی کچہری کا وقت 11 بجے کا تھا، جبکہ DPO روزہ داروں کے صبر کا امتحان لیتے رہے اور شام 4 بجے کھلی کچہری میں تشریف لائے، جب کھلی کچہری سے زیادہ تر لوگ مایوس ہو کر واپس جا چکے تھے اور بقایا کئی گھنٹے انتظار کرتے کرتے روزے کے ساتھ تھک چکے تھے۔ مقامی صحافیوں نے وقت پر نہ آنے کی وجہ سے کھلی کچہری کا بائیکاٹ کیا اور دوسری طرف تھانہ سرائے مغل میں بھی DPO نے آنا تھا، لیکن شام تک SHO سرائے مغل نے کہا کہ DPO صاحب نہیں آ رہے۔ جو لوگ دن 11 بجے سے انتظار کر رہے تھے، روزے کی حالت میں شام 6 بجے مایوس ہو کر اپنے اپنے گھروں کو واپس لوٹ گئے۔ شیخوپورہ سے آپ کو بتاتے چلے، معروف تاجر محمد نعیم منور کی طرف سے نبی پورہ میں مقامی شادی ہال میں حاجی منور حسین مرحوم کے سال ثواب کے لیے پروقار افطاری کا اہتمام کیا گیا۔ اس موقع پر شہر اور گردنواح کے تاجر، سماجی مذہبی وکلاء، بیوروکریسی، صدر پریس کلب شیخوپورہ صفدر شاہین، صحافی برادری کے علاوہ شہریوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ اس موقع پر علماء کرام نے دین و دنیا کے حوالے سے لوگوں کو بتایا۔ روزہ داروں کی بڑی تعداد موجود تھی۔ علماء کرام نے حاجی منور حسین مرحوم سمیت تمام مسلمان مرد و خواتین مرحومین کی روحوں کی بخشش کے لیے خصوصی دعا کروائی اور محمد نعیم منور، محمد سلیم طاہر اور حاجی محمد نواز کے لیے خصوصی دعا کی اور پرتکلف افطاری کروانے پر تعریف